का ऐसा है। कैसी किताब है, कैसा लग रहा है आपको? बड़ी अच्छी जानदार किताब है नहीं? अल्लाह अकबर। यहाँ एक चैलेंज दिया गया है, कहा गया कि तुम कहते हो कि ये कुरान मोहम्मद का कलाम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आजकल भी लोग कहते हैं मोहम्मद ने जो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने ये किताब गढ़ ली है और अल्लाह की तरफ मंसूब कर दिया है। ये वो लोग बोलते हैं जो अरबी के ऐन से वाकिफ नहीं है, जिनको जिंदगी में कभी तौफीक नहीं हुई कि कुरान हकीम को तर्जुमे के साथ पढ़ लें। सुनी सुनाई बातें बोलते रहते हैं। कुरान जात पात की बात करता है, कुरान टेररिज्म को हवा देता है, कुरान के अंदर ऐसा है, कुरान के अंदर वैसा है, औरतों के हुकूक नहीं बयान किया। दुनिया भर की बातें, ये सब मिसअंडरस्टैंडिंग्स और गलत फहमियों पर मबनी बातें हैं। चैलेंज किया गया, वो लोग कहते हैं कि इसको नबी ने गढ़ लिया है, हम यक़ूलून इफ्तारा गढ़ लिया है। तो ऐसा करो कि कुरान जैसा जो है कोई कलाम, जैसे कुरान जैसे एक सूरत बना के ले आओ। नहीं बना सकते। पहले ये कहा गया कि कुरान बना करके ले आओ, फिर ये चैलेंज दिया गया चलो पूरा कुरान नहीं बना सकते, 10 सूरतें बना लो। बेअशर सोवर, अशर मन 10, 10 सूरतें बना कर दिया। वहां 10 सूरतें बनाने का चैलेंज दिया गया। उल्फातु बेअशर सूवर मिथली, कुरान जैसी 10 सूरतें बना कर लाओ। पहले कहा गया कुरान जैसा कलाम बना करके लाओ, नहीं बना सकते तो 10 सूरतें बना करके लाओ। अब पहले पारे में कहा गया फातु बे सूरत में मिसली, एक सूरत बना करके लाओ। और आखिर में सूरह तूर के अंदर कहा गया फलिया तो बेहदीस मिसली, एक सेंटेंस बना कर लाओ। नहीं बना सकते, पूरा कुरान नहीं बना सकते, 10 सूरतें नहीं बना सकते, एक सूरत नहीं बना सकते, एक सेंटेंस नहीं बना सकते। और यह चैलेंज आज भी बरकरार है। तमाम एतराजात खत्म करो ना, तमाम झगड़े खत्म करो, सीधे से एक सूरा बना करके ले आओ। देखो हमने कुरान के इस चैलेंज को कबूल कर दिया, कुरान झूठ बोलता है। हिम्मत है, औकात है, बनाकर बताओ। दूसरी बातें छोड़ो, मुद्दे पर आओ। मुद्दा यह है कि कुरान अगर ये अल्लाह का कलाम नहीं है तो तुम एक जुमला बना करके लाओ। पूरी दुनिया के जितने भी बड़े उलमा हैं, साइंटिस्ट हैं, जो अपने आप को इल्म वाला कहते हैं और जिन्हें अपनी ज़बादानी कामिल पर नाज है, वो आए और एक सेंटेंस बनाकर दिखाएं, सारा मामला खत्म हो जाए ना। इधर उधर क्यों भागते हो? एक जुमला बना करके ले आओ। ये देखो हमने कुरान से अच्छा एक जुमला, कुरान जैसा एक जुमला बना दिया है, बात खत्म हो जाए। ऐसा है वैसा है, वो फजूल बातें हैं, फजूल बातें। आखिर में चूंकि कुरान का तज़किरा आया, अब बताया जा रहा है कि अल उमूरुल अर्बाअतु शवाहिदु अला सिद्क़िल कुरान, 4 चीज़ें ऐसी हैं जो कुरान के सच्चे होने पर कि ये मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह है, अल्लाह का कलाम है, उसकी सच्चाई के ऊपर दलील हैं और शाहिद है। शाहिद माने गवाह, गवाह। वो 4 चीज़ें क्या हैं इस आयत में बयान किया, यानी अल उमूरुल अर्बाअतु शवाहिदु अला सिद्क़िल कुरान, कुरान के सच्चे होने पर और अल्लाह की तरफ से नाजिल होने पर गवाह है, शाहिद। बताया गया अफमन काना अला बय्यिनतिन मिर रब्बिही वयतलूहु शाहिदुम मिन्हु, एक गवाह तो जिब्राइल है जो ये कलाम लाया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, एक, और दूसरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके ऊपर ये कलाम जिब्राइल लाया है। तो ये एक गवाह हुए, कौन? जिब्राइल और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। व मिन क़ब्लिही किताब मूसा, इससे पहले की किताब में खास तौर से तौरात, तौरात में कुरान हकीम का तज़किरा मौजूद है। हाँ, और ये नुक्ता यहीं रख लो, तमाम नाजिल शुदा किताबों में कुरान हकीम के बाद सबसे अफजल किताब तौरा है, और अंबिया बनी इसराइल का सबसे मुअज़्ज़ज़ नबी मूसा है। बहुत बड़ा आलिम है, बहुत बड़ा आलिम, बहुत बड़ा आलिम मूसा। वमिन क़ब्लिही किताब मूसा, तो गोया कि पिछली किताबें गवाह हैं कि कुरान हकीम सच्ची किताब है, एक,
جبرائیل اور نبی گواہ ہیں کہ یہ کتاب سچی ہے اور منزل من اللہ ہے. اور تیسرے فطرت سلیمہ. اگر آدمی کی فطرت فاسد ماحول میں رہ کر خراب نہ ہوئی ہو اور اس کی فطرت سلیم ہوئی تو ایسا معلوم ہوگا جیسے قرآن کی ہر آیت اس کی فطرت کی آواز ہو. گویا کہ فطرت، اور وہ بھی فطرت سلیمہ، گواہ ہے کہ یہ کلام اللہ کا کلام ہے، یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا. اور چوتھا گواہ خود قرآن ہے. اس کی گواہی کیسی ہے؟ اس کی گواہی ایسی ہے کہ اس طرح اس کو محکم کیا گیا ہے. ابھی بتایا گیا محکم ایسا کیا گیا ہے. دیوار بنائی گئی ہے، اینٹیں رکھی گئی ہیں، کوئی اینٹ ٹیڑھی نہیں ہے اور کہیں سوراخ نہیں ہے. اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ قرآن کے آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے باطل گھس ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ ہول ہی نہیں ہے، پورا پلاسٹر کر دیا گیا ہے. اسی کو کہتے ہیں احکام الاتقان. جی اللہ اکبر. قرآن حکیم کا اعزاز ہے اس کا. اس اعزاز کو اعجاز کی وجہ سے ہم مانتے. قرآن معزز ہے اس لیے کہ معجز ہے. اس کی گفتگو کا جو انداز ہے عام گفتگو سے بالکل الگ ہے. اس کو سمجھنے کے لیے پورا سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے جس میں کم ہی لوگ تھورو ہوتے ہیں. بلاغت اس کو بولتے ہیں، جس کے 3 شعبے ہیں: علم المعانی، علم البیان، علم البدیع. علم البدیع میں کہیں محسنات لفظیہ سے بحث ہوتی ہے، کہیں محسنات معنویہ سے، اور کیسی کیسی صنعتیں ہیں. صنعت تکرار. دیکھو صنعت تکرار میں ہم لوگوں نے پڑھا تھا پتا پتا، بوٹا بوٹا، حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے ہے. یہ ہے صنعت تکرار. دیکھیں صنعت تکرار، پتا پتا ریپیٹ ہے، بوٹا بوٹا جانے نہ جانے، اس کو کہتے ہیں صنعت تکرار. جی اور اس طریقے کی ہزاروں صنعتیں ہیں. ایک صنعت اور سنا دیتا ہوں جس کو کہتے ہیں صنعت تضاد. جو آ کے نہ جائے وہ بڑھاپا دیکھا، جو جا کے نہ آئے وہ جوانی دیکھی. جو آ کے نہ جائے وہ بڑھاپا دیکھا، اور جو جا کے نہ آئے وہ جوانی دیکھی. اللہ، جوانی یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. نوجوانوں کو چاہیے کہ اپنی جوانی کا ایک ایک لمحہ دین کے لیے وقف کریں. اللہ تبارک تعالیٰ جوانی کے ایک ایک لمحے کے بارے میں پوچھنے والا ہے. کیا بات. تو گویا کہ 4 امور یہاں ایسے ہیں جو قرآن حکیم کی سچائی کے اوپر شاہد ہیں. جبرائیل اور نبی، ایک لا رہا ہے اور ایک کے اوپر لا رہا ہے. اور دوسرے پچھلی کتابیں، خاص طور سے تورات. نمبر 3 فطرت سلیمہ. اگر فطرت آدمی کی خراب نہیں ہوئی، قرآن پڑھنے لگے سمجھ کر کے، تو ایسا معلوم ہوگا جیسے کہ فطرت یہی ساری چیزیں چاہتی ہے اور یہ فطرت کی آواز ہے. اور چوتھے خود قرآن گواہ ہے کہ میں اللہ کا کلام ہوں. اللہ اکبر. قرآن کی خود کی گواہی ہے. الشاہد نفس، خود قرآن، القرآن نفس، قرآن خود منزل من اللہ اور اپنی صداقت کی کھلی ہوئی دلیل. یہ 4 امور. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.